أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما وفهما وعقلا آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आज छुस बे तुहंदिस खिदमतस मज यथ बे कुरानिक सीरीज किस यथ लेक्चरस मज अल्लाह ताला थविन अस ईमानस पे बे मरिन अस ईमानस पे बे बनविन अस तिमो लूकों मज यम कुरान परान तो बे परनावान यम कुरान समझान तो समझावान अल्लाह ताला करिन अस दीन अस तौफीक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदन नक्शो कदमन पे पकनुक। तो आज अख अहम टॉपिक ये कुरानिक सीरीजुक सह गो ये क्या ज़रूरी कुरान शरीफ पढ़ुन। माने वनुक मतलब क्या ज़रूरी कुरान शरीफुक मतलब पढ़ुन तो अमुक तफसीर पढ़ुन। Why do we need to study the Quran, not only reciting? मतलब हर कह रिसाइट करान, हर कह किरत करान कुरान शरीफ, मगर यह है कि तेली गसित असल, यह है कि तेली शानदार सपदित ये पाए क्या परान, ये पाए सोन खालिक तो मालिक क्या वनान। ठीक है, तो अगर ना ये पाए मतलब बह क्या परान अमुक मतलब क्या तेली हेकि न हिदायत मिलित क्या। बह वाजह तौर वनान, बह क्लियरली वनान अगर न ये पाए क्या परान कुरानस मज क्या लिखित, क्या नमाजन मज परान या दोहे दोहे रिसाइटेशन अमिच करान, तो अत मज क्या लिखित बाकियन ये दावत वातनवित योत तान न योत तान यह पाए अल्लाह ताला क्या वनान, तोतान हेक्ने कहीं सपदित, तोतान हेक्ने न हिदायत मिलित न बाकियन हिदायत मिलित। इसलिए गोडनुक चीज़ पढ़ो कुरान, समझो कुरान, तो तम पत समझाओ लूकन कुरान यमन पाए वन कह थेरीज यम रुकावान ये कुरान शरीफ समझने नश। गोडनिच थेरी ये कह लूक कह मुसलमान उम्मतस मज कह लूक अंद पक कह लूक तम वनान है कत तग पढ़ुन कुरान शरीफ, तग न पढ़ुन कुरान शरीफ कह, हेको न कुरान शरीफ मतलब पढ़ित कह। मतलब यह लेम एक्सक्यूज ये वन हेको क्या हेको फिजिक्स पढ़ित, हेको केमिस्ट्री पढ़ित, मे वनुक तान ये फिजिक्स तरह समझ कहें, मतलब अल्लाह गवाह मे तरह ये फिजिक्स समझ कहें। हेको तम चीज़ पढ़ित यम सान अकल नबर यम सान केमिस्ट्री पढ़ित ये केमिकल्स मतलब ये मज केमिकलन हंद फार्मूला याद थवन, फिजिक्स पढ़न मतलब हो दैट वर्क्स विद दैट रिलेट्स अस विद दीज गैलेक्सीज and the science of sky, science of the world. क्या तक तम चीज़ पढ़न तो हेको न कुरान शरीफ पढ़ित कहें। यह गई अख थेरी। ब्याख थेरी वनान है अत मज गछ आसुन अख टीचर सत तेली हेको कुरान पढ़ित, अदरवाइज हेको न पान तफसीर पढ़ित कह, हेको न पान मतलब पढ़ित कहें। वाई ज़रूरी बस मानान टीचर ज़रूरी, बट ये विज ब्रोट कन मटीरियल ये विज ब्रोट कन सान स्कॉलरन हज कम ब्रोट कन, सान स्कॉलरन हज तफासीर ब्रोट कन। वाई कांट वी स्टडी कुरान फ्रॉम दोज सोर्सेस? क्या हेको तम चीज़ पढ़ तमवे सोर्सो पे, क्या हेको न कुरान शरीफ पढ़। यमो सान स्कॉलरों कत खतर कर मेहनत तेल, तम नाम कमाने खतर मेहनत करान, तम दोहरात करान अमि खतर लूक कर तिमन हाहाकार, अमि खतर तम करान। नो,
تِم ٲسۍ کران کَمہِ موٗجوٗب کیازِ کہِ اُمتَس واتہِ اَمہِ سۭتۍ فٲیدٕ اُمتَس مِلہِ اَمہِ سۭتۍ فٲیدٕ زِ تِم ہٮ۪کَن قۄران شریٖف پٔرِتھ تِم ہٮ۪کَن قۄران شریٖف سَمجھِتھ تِم ہٮ۪کَن قۄران شریٖف باقین تام واتنٲوِتھ سَمجھِتھ بہٕ وَنو تۄہہِ اَمہِ پَتہٕ زِ قۄران شریٖف نہ سَمجھنٕکۍ اَثر کیاہ چھِ آسان قۄران شریٖف نہ سَمجھنٕکۍ یِم کانسِکوینسز یِم غلط نٔتیٖجہٕ چھِ آسان تَمِکۍ کیاہ چھِ آسان یِم گٔے کینٛہہ تھیریٖز یِم اَسہِ أنٛدۍ پٔکۍ کینٛہہ لُکھ چھِ کینٛہہ مُسلمان چھِ یِم چھِ وَنان ہے أسۍ ہٮ۪کو نہٕ قۄران شریٖف پٔرِتھ کینٛہہ بٹ تِم چھِنہٕ اَتھ چیٖزَس پٮ۪ٹھ تہِ وَنان کِہیٖنۍ تِم چھِ دَپان ہے اہن سا فِزِکٕس ہٮ۪کو أسۍ پٔرِتھ یہِ أسۍ ہٮ۪کو یہِ کٔرِتھ کیٛاہ چھُ أمِس ناو کیمِسٹرٛی ہٮ۪کو پٔرِتھ باقٕے میتھمیٹِکٕس ہٮ۪کو پٔرِتھ مگر یہِ قۄران شریٖف ہٮ۪کو نہٕ أسۍ پانہٕ پٔرِتھ کینٛہہ کیٛازِ تہٕ بیٛاکھ چیٖز چھُ بیٛاکھ تھیری چھِ یہِ زِ اگر ہسا أسۍ پانہٕ قۄران پَرو أسۍ ڈَلو ٹھیٖک چھا تِہُنٛد وَنُن چھُ زِ أسۍ ڈَلو وَتہِ کیٛاہ قۄران شریٖف پَرنہٕ سۭتۍ چھا کانٛہہ ڈوٚلمُت آز یہِ چھُ اکھ مطلب انفارچُنیٹلی دیٖز آر لیم ایٚکٕسکیوٗزٕز پرٛزنٹ اِن آر سوسایٹی یِم چھِ صحیح مطلب پٲٹھۍ لیم ایٚکٕسکیوٗزٕز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چھِ فرماوان زِ ییٚمۍ نفرن ییٚمۍ شخصن ہسا جس شخص نے قرآن کی بات کہی قرآن کی بات مطلب کوئی بات قرآن کے حوالے سے کہی اس نے سچ کہا وۄنۍ مےٚ ؤنۍتو اکھ چیٖز ییٚلہِ نہٕ مےٚ قرآنٕچ پاے آسہِ کِہیٖنۍ نہٕ قرآنُک آسہِ نہٕ مےٚ الف ب تہِ پاے کِہیٖنۍ نہٕ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ بیٚکِس واتنٲوِتھ یہِ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ بیٚکِس یہِ کَتھ ؤنِتھ زِ قرآن شریٖف ہسا چھُ یہِ وَنان بہٕ ما ہٮ۪کہٕ تٔمِس سۭتۍ مطلب مےٚ چھُ برونٛٹھ کَنۍ غٲر مُسلِم تٔمِس ما ہٮ۪کہٕ بہٕ سورہ اخلاص پٔرِتھ تٔمِس دَپہٕ ہے ژٕ کر یَتھ پٮ۪ٹھ یقیٖن قُل ہوٗ اللہُ احد مگر مےٚ آسہِ نہٕ پانہٕ پَیی قُل ہوٗ اللہُ احد کیاہ گوٚو احد کیاہ گوٚو اللہُ صمد کیاہ گوٚو لم یلد ولم یوٗلد کیاہ گوٚو ییٚلہِ نہٕ مےٚ پاے پانہٕ آسہِ پاے بہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کہٕ بیٚکِس واتنٲوِتھ بہٕ وَنو تۄہہِ کینٛہہ چیٖز ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ نَنہِ زِ اَسہِ کیازِ چھُ ضروٗری قۄران شریٖف پَرنُے یوت نہٕ کینٛہہ وی ہیو ٹُو سٹڈی اِٹ وی ہیو ٹُو ڈوٗ رِسٲرٕچ آن اِٹ اِنڈِوِجوَل لیولہِ پٮ۪ٹھ چھِ اَسہِ اَتھ پٮ۪ٹھ رِسٲرٕچ کَرٕنۍ ییٖژاہ اَسہِ اِستِطاعت آسہِ بہٕ چھُس نہٕ وَنان پانَے کٔرِو تُہۍ تفسیٖر نہ یہِ سانیو مُفسریٖنو چھِ کٲم کٔرمٕژ یِم سانیو سکالرو چھِ کٲم کٔرمٕژ أسۍ ہٮ۪کو تِمو سۭتۍ اِستِفادا کٔرِتھ مِثال کے طور پر اللہ تعالیٰ چھُ سورہ آل عمران آیت نمبر 130 منٛز فرماوان زِ والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس کیاہ چھُ فرماوان اللہ تعالیٰ سورہ آل عمرانس منٛز آیت نمبر 130 والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس یِم لوٗکھ ہسا چھِ پنُن شرارت چٮ۪وان یہ لوگ اپنے غصے کو پی جاتے ہیں یہِ چھُ اللہ تعالیٰ ییٚتنَس کالٹیٖز کران بیان کٕہٕنٛز یِم مُسلمان آسن یِم موٗمِن آسن تِہنٛز کالٹی کران اللہ تعالیٰ بیان زِ والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس بیٚیہِ تِم چھِ لوٗکن کران معاف مےٚ ؤنۍتو خۄدارا اکھ چیٖز زِ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ کرٕ پنُن یُس مےٚ شرارت چھُ بہٕ کِتھ پٲٹھۍ رُکاو پنُن شرارت ییٚمہِ وِزِ مےٚ پوٚرمُت آسہِ قۄران زِ اللہ تعالیٰ چھُ مےٚ یہِ فرماوان اللہ تعالیٰ اِز کمانڈِنگ می ٹُو ریسٹرین فرام اینگر ٹُو کنٹرول ماے اینگر مطلب مےٚ کِتھ پٲٹھۍ ترِ فِکرِ زِ بہٕ چھُس یَپٲرۍ پران والقاظمین الغیظ والعافین عن الناس مگر مطلب ییٚلہِ نہٕ مےٚ پاے آسہِ بہٕ کیاہ چھُس پران مےٚ کَتہِ ترِ فِکرِ خۄدا صٲب چھُ مےٚ وَنان والعافین عن الناس زِ لوٗکن کر سا معاف لوٗکھ ہٮ۪کن غلط کٔرِتھ لوٗکھ کرن غلط بٹ یوٗ ہیو ٹُو فارگِو دیم آپ کو انہیں معاف کرنا ہے مگر بہٕ چھُس پران روٲنی گوٚو اکھ گۄڈٕنیُک اصوٗل چھُ یہِ زِ مےٚ کِتھ پٲٹھۍ ترن اصوٗل فِکرِ اللہ تعالیٰ ہن یِم قۄرانس منٛز چھِ مینشن کٔرمٕتۍ ٹھیٖک چھا دوٚیِم چیٖز أتھۍ سوٗرس منٛز أتھۍ آیتہِ منٛز چھُ اللہ تعالیٰ فرماوان زِ وَمَن یغفِرُ الذُّنوٗبَ اِلَّا اللّٰہ مطلب ییٚلہِ مےٚ چھُنہ باسان سٲنۍ اڈالسنس کیازِ گٔے دوٗر قۄران شریٖفس نِش کیازِ کہِ تِمن نِش وٲژ نہٕ اَصٕل دعوت کینٛہہ تِمن ووٚنکھٕے نہٕ زِ ہے خۄدا صٲب ہسا چھُ معاف کرن وول خۄدا صٲب چھُ قۄرانس منٛز وَنان تِمن ہووکھٕے نہٕ یوت تِمن دوٚپُکھ یوت خۄدا صٲب چھُ معاف کرن وول مگر دے نیٖڈ ایویڈنس فار اِٹ أتھۍ سورہ آل عمرانس منٛز اللہ تعالیٰ فرماوان وَمَن یغفِرُ الذُّنوٗبَ اِلَّا اللّٰہ اے میانہِ بنٛدٕ میانہِ بغٲر کُس کری ژےٚ گۄنہن مغفرت میانہِ بغٲر کُس کری ژےٚ گۄنہن مغفرت میرے بغیر
कौन आपके गुनाहों की मग़फ़िरत करेगा? Who will forgive you your sins except me? وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ. ییٚلہِ سون ایڈولسنٹ یا سون اڈلٹ چھُ کران کانٛہہ گۄناہ تٔمِس چھُ پتہٕ پنٕنہِ پشیمٲنی گژھان. بالکل نفسہِ لوامہ چھُ ہر کٲنٛسہِ منٛز. تٔمۍ سُنٛد یُس نفس چھُ سُہ چھُ یہِ ملامت کران أمِس زِ ہے ژےٚ پزِ نہٕ یہِ کرُن کینٛہہ. یہِ چھُ پننِس شیطان چھُ یِوان أمِس اکہِ سایڈٕ ہے ژٕ چھُکھ آپ گئے گزرے ہو, آپ وہ ہو, آپ یہ ہو, آپ بڑے گنہگار ہو, ژٕ چھُکھ یہِ بڑٕ خراب انسان, ژٕ چھُکھ بدتریٖن انسان, ژٕ چھُکھ یہِ. شیطان چھُ آسان یپٲرۍ أمِس وِسپر کران. کیازِ چھُ آسان وِسپر کران امہِ ساتہٕ؟ کیازِ کہِ یہِ گژھِ نہٕ اللہ تعالیٰ ہس برونٛٹھ کَنۍ گژھُن کِہینۍ نہٕ, کیازِ کہِ یہِ کرِ تو بس میٲنۍ محنت گٔے ضایہِ. یُس یُس یہِ گۄناہ کوٚر, مطلب یُس مےٚ یہِ گۄناہ کرنوو, بس इसके गुनाह धुल जाएंगे, اللہ इसको माफ करेगा. أکِس حدیٖثس منٛز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان زِ ییٚمہِ وِزِ ہسا اکھ نفر چھُ گۄناہ کران, تمہِ پتہٕ ییٚلہِ یہِ توبہٕ چھُ کران, ییٚلہِ نفر یہِ توبہٕ چھُ کران تہٕ پتہٕ چھُنہ ونان یہِ یا ؤری تعالیٰ مےٚ کر معاف, مےٚ دِ معٲفی, مےٚ گٔے غلطی. اللہ تعالیٰ چھُ أمِس کران معاف, مگر اللہ تعالیٰ چھُ أتی فرماوان زِ فرشتہٕ چھِ أمِس ونان ہے أمے کٔر ییٖژاہ بٔڑ غلطی, ژٕ کیازِ کرکھ أمِس معاف؟ اللہ تعالیٰ چھُ تِمن جواب دِوان نہ, یہِ چھُ میون بنٛدٕ, أمِس چھِ پاے مےٚ چھُ اکھ رۄب, دیر از ماے لاڈ ہو وِل فارگِو می. أمِس چھُ یہِ بروسہٕ زِ مےٚ ہسا چھُ اکھ رۄب, مےٚ ہسا چھُ اکھ پالن وول, میون غمخار ہسا چھُ, مےٚ ہسا چھُ گۄنہن مغفرت کرن وول. أمِس چھِ یہِ پاے زِ اسلیے أمِس چھِ یہِ تہِ پاے زِ مےٚ ہسا کرِ گۄنہن مغفرت, اسلیے مےٚ چھُنہٕ کٕہٕنۍ چارٕ بہٕ کرٕ أمِس مغفرت. بیٚکہِ لٹہِ چھُ یِہے نفر کران گۄناہ, پتہٕ یِوان بیٚیہِ یِہے اللہ تعالیٰ ہس نِش یا بٔری تعالیٰ مےٚ کر معاف. اللہ تعالیٰ چھُ بیٚیہِ ونان یی, أمِس نفرس چھِ پاے آی ہیو اے لاڈ اینڈ ہی وِل فارگِو می, سو آی وِل فارگِو ہِم. بیٚکہِ لٹہِ یِوان یِہے نفر, اللہ تعالیٰ فرماوان أمِس ہسا کرٕ بہٕ معاف. یوٚتتھ تانۍ یی مےٚ نِش مغفرت منٛگنہِ أمِس ہسا کرٕ بہٕ معاف. ییٚمہِ وِزِ سون نفر چھُ, سون بوے, سٲنۍ بیٚنہِ چھِ گۄناہ کران, تٔمِس چھُ شیطان ونان ہے ژٕ چھکھ بدتریٖن انسان, ژےٚ پزی نہٕ, ژےٚ کری نہٕ خۄدا صٲب معاف کِہینۍ. مگر ییٚنہٕ چھُ اللہ تعالیٰ گیرنٹی دِوان وَمَن یَغفِرُ الذُّنوٗبَ إِلَّا اللّٰہ, میرے بغیر آپ کے گناہوں کی مغفرت کون کرے گا. ٹھیک چھا؟ أتھۍ سۭتی سورہ زُمرس منٛز اللہ تعالیٰ فرماوان لا تقنطوا من رحمت اللہ. تُہۍ وٕچھِو لفظ کیٛاہ چھِ اللہ تعالیٰ ہن بیان کٔرمٕتۍ, لا تقنطوا من رحمت اللہ, میری رحمت سے نا امید مت ہو جاؤ. یہِ کٔمِس چھُ ونان؟ یہِ چھُ ونان أمِس بنٛدس میانہِ رحمت سۭتۍ ما گٔژھِو دوٗر. میٲنۍ رحمت چھِ واریاہ وسیع, میٲنۍ رحمت چھِ واریاہ بٔڑ, میٲنۍ رحمت چھِ واریاہ مطلب تھٔز. أکِس حدیٖثِ قُدسیَس منٛز اللہ تعالیٰ یہِ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان أکِس حدیٖثِ قُدسیَس منٛز زِ اللہ تعالیٰ ہسا چھُ ونان ماے مرسی اوور پاورس ماے اینگر, میری رحمت میرے غصے کو دباتی ہے. ییٚمہِ وِزِ أسۍ گۄناہ چھِ کران اللہ تعالیٰ چھُنہ شرارت کھسان, چھُنہ اوبویسلی أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛدۍ بنٛدٕ, أسۍ اگر تٔمۍ سٕنٛز نافرمٲنی کرو تٔمِس کھسہِ شرارت. مگر اللہ تعالیٰ کیٛاہ فرماوان میری رحمت میرے غصے کو یہِ دباتی ہے. گوٚو اَنِس کُس چھُ زیادٕ زور گژھان؟ اللہ تعالیٰ سٕنٛز رحمت. اسی لیے ییٚمہِ وِزِ یِم چیٖز آسان أکِس بنٛدس پاے, أکِس نفرس پاے یُس گۄناہ گار آسہِ, تہٕ سُہ کتہِ گژھِ اللہ تعالیٰ ہس نِش دوٗر. اللہ تعالیٰ چھُ یہِ تہِ أکِس حدیٖثِ قُدسیَس منٛز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان زِ اللہ تعالیٰ ہسا چھُ ونان أکِس بنٛدس ژٕ اَن سا مےٚ نِش گۄناہ, یہِ اگر ژےٚ گۄناہ آسنے برابر زمیٖن پٮ۪ٹھ آسمانس تانٮ۪تھ, زمیٖن سے لے کر آسمان تک گناہ لے کر آ جاؤ میرے پاس, اور ایک بار کہو کہ یا اللہ مجھے معاف کرو. اکہِ لٹہِ وَن ژٕ مےٚ ییٖتیٛاہ گۄناہ ہٮ۪تھ زمیٖن پٮ۪ٹھ برابر آسمانس تانٮ۪تھ, بہٕ کرے ژےٚ معاف. اکی لٹہِ وَن ژٕ مےٚ آی وِل فارگِو یوٗ. مگر ییٚلہِ أکِس بنٛدس آسہِ نہٕ یِم چیٖز پتہ کِہینۍ, ییٚلہِ نہٕ تٔمۍ قرآن آسہِ پوٚرمُت کِہینۍ, ییٚلہِ نہٕ تٔمۍ قرآن سمجھومُت آسہِ کِہینۍ, ایپیرنٹلی چھِ اَسہِ سٲری قرآن شریٖف پران مگر سُہ گوٚو بٔلۍ, سُہ گٔے زڈ والٕنۍ نکھٕ. زن چھِ آسان اَسہِ یہِ سبزی کٕنان, سبزی وول چھُنہ آسان یہِ مطلب پنٕنۍ سبزی یہِ خرچ کرنہٕ خٲطرٕ آسان ونان ہے 10 رۄپیہِ کِلوٗ 20 رۄپیہِ کِلوٗ, أسۍ تہِ چھِ تِتھے پٲٹھی آسان قرآن شریٖف پران وِداوُٹ انڈرسٹینڈنگ اِٹ کہِ وٹ ماے لاڈ سیز. تہٕ
अथ सी अल्लाह ताला फरमावान ये विज ना बसान से है मे अल्लाह ताला बोजान कहें है अल्लाह ताला काफरन दिवान मदद है मेन मदद करान कहें अल्लाह ताला फरमावान कुरान शरीफस में सूरह बकरा आयत नंबर 257 अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह ताला छु ईमान वालेन हुन दोस। क्या फरमावान अल्लाह ताला हसा छु वनान अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनु वली हसा छु अल्लाह ताला कमन हुन वलियुल्लज़ीना आमनु यमो लोको ईमान वालेन हुन छु वली अल्लाह ताला युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह ताला छु कड़ान तिमन गट मज तो कत कुन नूरस कुन। अल्लाह ताला छु कड़ान कम मज अगर कस ना बासान है मे वनकस मतलब मे बासान है बह वनकस मायूस बस वनकस गमगीन मे वनकस अथ कहें मे वनकस डिसीजन कर कहें क्या मोन दिमाग जन जाम गोमुत बहुत अकिस अत कोठर मज बिहित अथ अथी क्या मतलब ये मेटाफोरिकली ठीक है। अल्लाह ताला क्या फरमान अनस युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर बासन ये कड़ान का मज अल्लाह ताला उनको निकालता है किसमें फ्रॉम डार्कनेस इनटू लाइट गट मज कड़ान कत कुन नूरस कुन ये पाय कहें क्या वन अच्छा ठीक चुगलखोरी तरान बदगोई तरान अख सज बैक बाइटिंग तरान मगर अल्लाह ताला फरमान कुरानस मज लकुट सूर वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह अति फरमान अल्लाह ताला अथ खिलाफ अल्लाह ताला फरमान से वैलुल लिकुल्लि हुमज़तिल लुमज़ह कंस खिलाफ बैक बाइटिंग करान कंस खिलाफ विलिफिकेशन करान यानी कंस खिलाफ ये मतलब गलत फैलावन अत अल्लाह ताला सजा दिवान वल ٲسِن तिमन खतर यम बैक बाइटिंग करान यम ये गैबत करान यम कंस ये चुगलखोरी करान यम कंस बरखलाफी करान तिमन खतर ٲسِن वल येल अस ये पाय आसे येल मतलब तेली हेको अस पन पान दूर थवित गैबत नश येल न ये पाय आसे कहें अस क्या थो पन पान गैबत नश दूर अस करो दोह रात गैबत अथ मज अल्लाह ताला फरमावान अथ सूरस में नारुल्लाहिल मुक़दा सु नार हसा युस गैबत करन वालन त्रावे सह हसा तुथी नार युस अल्लाह ताला पान कोरमुत तैयार नारुल्लाहिल मुक़दा सह पान अल्लाह ताला कोरमुत तैयार ठीक है। ये खुतम जिक्र इंशाल्लाह अगर वक्त आसे अगर अल्लाह ताला थव जिंदगानी अस करो अत पे कथ सूरह हुमज़स पे सूरह यासीन मज अल्लाह ताला फरमावान अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। सूरह यासीन मज आयत नंबर 65 तम दोह क्या गसे अफ़वाहिहिम अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम अस हसा लगाओ यहंदन चांटन पे कुल्फ अल्लाह ताला लगाए चांटन पे कुल्फ लूकन पत क्या गस तम पत करान यम मेन अथ ना यम बोलान यम मेन खोर यम बोलान मेन अथ वन मानो अथो क्या कोरमुत मेन खोर वन मानो खोरो क्या कोरमुत यम कोत कोत पक यम कत सही वत कुन पक यम कत गलत वत कुन पक यमो अथो कस असल काम कर यम अथ बोलान यम खोर बोलान यमन ये जबान तुम पढ़ो सूरह यासीन आयत नंबर 65 अस आसो दोहे सूरह यासीन परान बट अस पी अल्लाह ताला क्या वनान खौफ कति अल्लाह ताला सुन तेल अस कति खुदा सबन खौफ अस कति अस यी ना खुदा सबन खौफ कहें बस परान सदी सूरह यासीन पे बह थकान है मे पोर बस दोहे परान सूरह यासीन है क्या मे वनान मे बासान पन पान ते बड़ आबिद आबिद कपर बन ये मे पाय कहें खुदा सब कित खुदा सब क्या मे फरमान सूरह हामीम सजदस मज अल्लाह ताला फरमान इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू बे यमो लोको वोन इन्नल्लज़ीना क़ालू यमो हसा वोन रब्बुना इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना यमो हसा वोन रब अस हसा रब अक्वै ठीक है सोन रब तिमन क्या हसा करो
इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू बे करक अथ पे इस्तिक़ामत अथ मज़ी अल्लाह ताला फरमावान जे वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन बे तमिस शख्स संद खत कस कथ छ रच युस अल्लाह ताला संज अल्लाह ताला संज दावत दी अल्लाह ताला के राह के ये मुतल्लिक जो दावत देगा। वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि जो लोगों को अल्लाह ताला की दावत देगा, अल्लाह ताला की तरफ दावत देगा। व अमल सालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन बे कर अमल सालिह बे वन सोद फ़ख्र सान बह हसा छुस मुसलमान व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन बह हसा छुस मुसलमानों मस येले अस पाय आस न यम चीज़ कहिन तेल छ हालत ख़राब अस पज़ कुरान शरीफ पढ़ुन तो सरन वी शुड डू रिसर्च ऑन कुरान अस पज़ रिसर्च कर कुरान शरीफस पे अगर न अस पढ़ो कहीं अगर न रिसर्च तो मतलब अगर अस बासान जे अस टाइम कहें बाकी दुनियावी कामन खतर टाइम वन अगर अस बासान अस ना टाइम कहें बट स्टिल पन्ने खतर ज़रूरी कुरान शरीफ पढ़ुन कुरान शरीफ मतलब पढ़ुन बे अमुक तफसीर पढ़ुन बहुत पन कत वन यह क्या बहुत वन कुरान कत वन अल्लाह ताला फरमान कुरानस मज सूरह निसा आयत नंबर 22 क्या फरमान अल्लाह ताला अफला यतदब्बरून कुरान वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा। अफला यतदब्बरून कुरान क्या आप लोग तदब्बुर नहीं करते हो कुरान पे? क्या तुझना तदब्बुर करान कुरान पर किए? तदब्बुर मतलब को इसमें खो जाना, इसमें डीप जाना, टू गो इन टू डेप्थ। तदब्बुर को पूर एक्सप्लेन करूँ, तदब्बुर को पूर वसन ऊथ मज मतलब फॉर एग्जाम्पल आबस मज वसान बोन कुन वसान तो हम वुचमत आबस मज वसान ओशनस मज वसान बोन समंदरस मज वसान पे मतलब ये डिस्कवर करान कह चीज़ हे अत गाड वेल तमिस हसा यीत्या जंग ये तम बोन वसान तेली तिमन कह मिलान ये अगर तम पे रोजन समंदरस पे रोजन तिमन मिले क्या कुछ नहीं मिलेगा उनको, तिमन मिल कहीं बट ये तम बोन वसान अथ मज तेली तिमन तरह फिक्र जे अत हसा केम वारिया गाड अत किस्म इंसेक्ट तेली तिमन तरह फिक्र यथे पे कपर तर तिमन फिक्र गो अल्लाह ताला फरमान इन सूरह निसा आयत नंबर 22 अफला यतदब्बरून कुरान क्या यम छना तदब्बुर करान कहीं वलौ कान मिन इंदि गैरिल्लाह अगर हसा ये बे किसन तरफ आशा अल्लाह ताला सिंद वरे आशा ये बे किसन तरफ ये कलाम लवजदू फीहि इख्तिलाफन कसीरा तो आप लोग इस कुरान में इस किताब में बहुत सारी कंट्रडिक्शंस पाओगे। तह मिलहन तेल वारिया कंट्रडिक्शन, तह मिलहन तेल वारिया इख्तिलाफ अगर ये कलाम बे किसन तरफ आशा, अगर ये कलाम खुदा सबने वरे बे किसन तरफ आशा यथ मज आसान तेल वारिया कंट्रडिक्शन। मैं वन तो अख चीज वनुक तान छुन कहीं ते सु नफर यम कंट्रडिक्ट कोरमुत कुरान यम वोनमुत अत मज हसा कंट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स अत मज हसा इख्तिलाफ। no one is able to do that and till day of judgment no one will be able to do that। ठीक है बे की जाए अल्लाह ताला फरमान किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुल लियदब्बरू आयातिही वलियतज़क्करू उलुल अलबाब। या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस हसा तह पे किताब नाजिल करमस जे अब क्या करन ताकि इलैका व मुबारकुल लियतदब्बरू अत पे हसा क्या करुन तदब्बुर वलियतज़क्करू अमुक हसा जिक्र करुन। ठीक है उलुल अलबाब यम हसा यम अकल थावन वल तिम हसा क्या करान अमुक तदब्बुर करान अमुक तफक्कुर करान अमुक तज़क्कुर करान। ठीक है बे की जाए अल्लाह ताला फरमान सूरह मुहम्मद आयत नंबर 4 मज अल्लाह ताला फरमान अफला यतदब्बरून कुरान अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा क्या यम छना कुरानस पर तदब्बुर करान कहीं क्या यहंदन दिलन पर अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा क्या यहंदन दिलन मशा कुल्फ
क्या इनके दिलों पर ये ताले लगे हुए हैं? क्या इन दिलन मशा कुलुफ हम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा? ये नशा अल्लाह ताला सोद वनान ये युस न तदब्बुर करे सो हेक ने हिदायत करित के तमिस मतलब उसकी मानद ये है कि उसके दिल पर ताला है। इसलिए अस गसन तिमो लूकों मज आसन के यमन दिल मज कुलुफ लगित। अल्लाह ताला बचावन अस सारनी। वन मसल यह कह लोग वन ब्या थेरी यह हे कुरान हसा सख, कुरान सख जबरदस्त सख। फिजिक्स बासन तिमन सख कहें, मैथमेटिक्स बासन तिमन सख कहें, बाकी सोशल साइंस बासन तिमन सख कहें, हिस्ट्री बासन तिमन सख कहें, मगर ये कुरान बासो तिमन सख। तम अस हेको पान पढ़ित कहें, यह सख। ओहो अस्तगफिरुल्लाह। आप क्या बोल रहे हैं? ये दिस इज अ बेसलेस स्टेटमेंट, दिस इज अ लेम एक्सक्यूज। अल्लाह ताला फरमान कुरानस मज सूरह कमरस मज आयत नंबर 17, आयत नंबर 22, आयत नंबर 32, आयत नंबर 40 लगभग अल्लाह ताला फरमान 4 लटि अथ सूरस मज जे वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर। अस हसा छु कुरान शरीफ बनोमुत वारियाह आसान। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि कम खतर जिक्र करने खतर लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर ताकि तुह करियो अत पे तदब्बुर। मगर वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि अल्लाह ताला सोत वनान अस हसा छु बतहकीक। लक़द मतलब को तहकीक, बतहकीक with full potential, with full authority। वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुदक्किर। क्या वन छा कह युस ये नसीहत कबूल करे? फ़हल मिन मुदक्किर क्या वन छा कह युस ये नसीहत कबूल करे? अस वनान है यह छु वारिया सख्त, यह छु वारिया टफ ये कुरान मजीद। ओहो अस हेको ये कुरान शरीफ पढ़ कहें। बाकी इंग्लिश किताब हेको पे, बाकी जबान हेको समझित, मगर ये कुरान शरीफ से बासान मौत। कुरान शरीफ बासान खबर क्या बोड़ तूफान पहाड़ बासान। ठीक है। हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमान जे यम लूकन हिंद दिल ना तिम हेकन मतलब वो कभी सेटिस्फाई नहीं होंगे, उनके दिल कभी सेटिस्फाई नहीं होंगे अल्लाह की किताब से। अल्लाह की किताब से वो कभी सेटिस्फाई नहीं होंगे। मतलब तिमन बात दोहई जे हे इसमें मोती निकल रहे हैं, इसमें जेम निकल रहे हैं, इसमें पर्ल्स निकल रहे हैं, इसमें डायमंड्स निकल रहे हैं, इसमें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन निकल रही है। इसीलिए यमिस तदब्बुर आस कर सही कर बे तदब्बुर आस कर तमिस बात दोहई जे अत मे थोड़ा मेनिस इल्मस मे कमी से इसमें कुछ और है, इसमें कुछ और है, अत मे वारिया क्या, अत मे बे क्या। इसीलिए मे गुजारिश ये जे कुरान शरीफ पढ़न, कुरान शरीफ सरन, कुरान शरीफस ये खोजित यून क्या। बह वनो तुम गोडनथी युस कुरान शरीफस सत खोजित आव ना हे बस अरबिक जबान अरबिक जबान ओह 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 अरबिक जबान उसकी हिदायत कभी नहीं होगी। बह सोद वन वाजह वन इस कुरान शरीफस ये पढ़ी ना, ये पढ़ी ये पन एटीट्यूड हेती ये पे मुझे अरबिक नहीं आएगी, तमिस यी अरबिक कहें, तमिस तग ना अरबिक कहें, जहन तगस ना अरबिक। ये पॉजिटिव एटीट्यूड है जे हाँ मुझे अरबिक आएगी, ये अल्लाह का कलाम है। बेस अत खतर स्ट्रगल करे जे बह हेचा ये जबान, बह हेचा कुरान, बह समझा वहा कुरान, बह समझा कुरान, बह समझा वहा कुरान। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकिस हदीस मज फरमान तलबुल इल्म फरीज़तन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा। हर कंसे मुसलमान लड़कस पे, मुसलमान कोर पे ये फ़र्ज बनान से वो इल्म हासिल करे। ठीक। बेकिस हदीस मज फरमान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे तोह मज हसा छु सो शख्स सही, सो शख्स बेहतरीन, तुम में से वो शख्स बेहतरीन है जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए, जो कुरान को समझे और समझाए। ठीक है। इसीलिए अस गो तमवे लूकों मज आसन जी यम कुरान पढ़न, यम कुरान समझन तो बे यम कुरान समझावन।
अदरवाइज ये दोहे दोहे रिसाइटेशन करें अम सन्न कहें सवाब मिलन मगर हमें इससे हिदायत नहीं मिलेगी। बस बे बार बार वनान से अगर हम सिर्फ रिसाइटेशन करेंगे, अगर हम सिर्फ किरात करेंगे दिन रात विदाउट अंडरस्टैंडिंग इट, वी विल नॉट गेट हिदायत। बस क्लियरली वनान अगर कहीं में कन्फ्रंट कर पे आई एम रेडी टू एक्सप्लेन जे योतान कुरान शरीफ समझी तोतान हेको सही वत पे गसित कह, तोतान हेको समझित से सोन रब कुछ सोन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सन पैगम्बर कम अल्लाह ताला क्या वनान हलाल क्या गो हराम क्या गो। ठीक है गो पे ये कुरान शरीफ पढ़ अम इत पे कह जन सब्जी करान या जन शेश्तर कार करान। शेश्तर वोल ना सह तम या लहजा आसान बोड़ बे तमिस ये तम बे ये मतलब कह स्टेटमेंट्स यम सह वनान है 10 रुपये किलो 20 रुपये किलो वलिव वलिव जल्दी तिथ पे गो कुरान शरीफ पढ़ कह। ठीक है हजरत अबू दरदा रदियल्लाहु तआला अन्हु फरमान जे ये विज हसा सह वक्त वाते ये विज लुक करान मस्जिद डेकोरेट मस्जिदन करान यानी मस्जिदन करान डेकोरेट यम बे मुसहफ तिमन लागन गिलाफ तिमन करान डेकोरेट सह वक्त हसा तम हसा गसन डिस्ट्रॉय तम हसा गसन तिम मतलब खराब खस्ता हाल हसा गसन उम्मत तम साथ क्या लोग करान सिंबलन पे भरोस, लोग करान सिंबलन पे थावान यकीन यानी इन निशानन पे थावान यकीन वेर एज लूकन कत पे पज थावन यकीन आयातन पे तेली यकीन यम विज कुरान पढ़ो, यम विज कुरान पढ़ो विद मीनिंग मतलब सान ये कुरान पढ़ो ये कुरान समझो असल पे। अदरवाइज ये दिस इज फ्यूटाइल एक्सरसाइज बस सोद वन यह फ्यूटाइल एक्सरसाइज। अल्लाह ताला करो दुआ अल्लाह ताला यन कुरान पढ़ुन, अल्लाह ताला यन कुरान शरीफ समझुन, अल्लाह ताला यन कुरान शरीफस पे तदब्बुर करुन तफक्कुर करुन, अल्लाह ताला यन कुरान शरीफस पे तदब्बुर करुन यह समझुन यह समझाउन बाकियन तानत। यह बड़ काम जे यम विज अकिस नफरस आव इल्म तमिस पे रिस्पांसिबिलिटी बनान जिम्मेदारी बनान सह वातन यह इल्म बाकियन तानत। सबसे बोड़ बार इल्म क्या सबसे बेस्ट इल्म क्या सह गो कुरानुक इल्म। कुरानुक इल्म समझुन तो बे यह वातनावन बाकियन तानत। तो अथी कर बह यह अजुक वीडियो एंड बे अथी सपदे कुरानिक सीरीज इंशाअल्लाह बह कर अल्लाह ताला से नेम्स ऑफ अल्लाह सीरीज कर बह स्टार्ट इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला जिंदगानी थव बे अगर अल्लाह ताला तौफीक दुत तो बह कर नेम्स ऑफ अल्लाह सीरीज बेकिस नेक्स्ट सैटरडे पे स्टार्ट इंशाअल्लाह। कुरानिक सीरीज सपदे ये कर डिफरेंट टॉपिक्स डिस्कस यानी कुरान क्या गो कुरानस मज कोहेरेंस यानी रब क्या कुरानस मज कम प्रॉपर्टीज कुरानिक कम नाव क्या पज कुरान शरीफ समझन तो अल्लाह ताला कुन करो दुआ यह मेहनत थव सन कबूल बे दस नजात शैतान सद शर नश द नजात शैतान सद वसवास नश द नजात बे कर पानस कुन कबूल दे असलुक हिदायत जे गो अल्लाह ताला कुन वारियाह ज़्यादा इंशाअल्लाह बे गो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नक्श कदम पे पकनुक एहतमाम करें। तो अथी बह कर एंड सूरह असर पढ़ो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। ये मे यनस वोन यह अल्लाह ताला सद तरफ अगर मैं और योर कह वोनमुत अगर मैं कह गलती गमज तो बस यहां माफ़ी अगर मैं कह गलती कह और योर वोनमुत तो सह मान तरफ बे शैतान सद तरफ। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।